बोले ता नबी दे जिक्र दे बोले यार तो सामने तक के बोले तो बोले सो इंशाअल्लाह आखो सुभान अल्लाह क्योंकि मैं तो अपने नाल हिंद चलसा जे अगर फरमाने जो अगर पाक हों दा सादा लग दे तो शारक पानी भी लगे सुभान अल्लाह तो सिर्फ चावल खा के घर ना बन बहुत जरा पाक हों दा छटांग छटांग पानी भी लगे जरा आखो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा الصلاة والسلام على محمد المصطفى سبحان الله وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والموقنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل أصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله कोई जुबान खामोश न रहे सुन के पढ़े सलात व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिहि व अस्हाबिहि या नूर अल्लाह चुर गए टूट गए यार मोहब्बत वाले ले गए नाली हासे दिल नहीं लगदा यार मोहम्मद हुण जाइए केड़े पासे टूट गए यार मोहब्बत वाले ले गए नाली हासे दिल नहीं लगता यार मोहम्मद उड़ जाइए खड़े पासे अशबता